अस्सलाम वालेकुम मुअज़्ज़ज़ ख़वातीन व हज़रात, मैं हूँ आपका होस्ट अरशद शाहीन। मैं अपने मुअज़्ज़ज़ नाज़रीन को कनाडा के फेडरल कैपिटल ओटावा से खुशामदीद कहता हूँ। मुअज़्ज़ज़ ख़वातीन व हज़रात, आप देख रहे हैं मेरा चैनल आप और हम शाहीन और उज़ैर के साथ। एज़ यूजुअल मुअज़्ज़ज़ ख़वातीन व हज़रात, चंद ख़बरें हैं जो मेरे नज़दीक इंतहाई अहम हैं, वो मैं आपके साथ शेयर करना चाहता हूँ। सबसे पहली ख़बर जो है वो ये मैं आपके साथ शेयर करूँगा कि मुस्लिम लीग नून की जो चीफ़ ऑर्गेनाइज़र हैं मोहतरमा मरियम नवाज़ साहिबा, उन्होंने कश्मीर में एक स्पीच की है। उनके जो फॉलोअर्स हैं, उनके जो चाहने वाले हैं या उनके जो वोटर्स हैं या मुस्लिम लीग नून से जिन वर्कर्स का ताल्लुक़ है, उनसे वो मुखातिब हुई हैं। ये बात नाज़रीन या ये ख़बर मैं इसलिए आपके साथ शेयर कर रहा हूँ कि अब क्योंकि इलेक्शन कैंपेन करीबन शुरू हो चुकी है, अब इन लीडर्स ने जो बात करनी है वो मेरी आप सबसे मुअद्दबाना गुजारिश है कि वो अपने अज़हान में पेवस्त रखिएगा, उनको भूलिएगा मत। ये जो लीडर्स आपसे वादे वईद करेंगे, आपने उनको अपने अनकॉन्शियस में नहीं डालना, बल्कि उनको अपने शऊर की सतह पे रखना है, ताकि आपको पता हो कि वोट से पहले ये लीडर्स जो हैं आपसे क्या वादे वईद करते रहे हैं। तो मैं आता हूँ असल ख़बर की तरफ। मोहतरमा मरियम नवाज़ साहिबा फरमाती हैं कि नवाज़ शरीफ साहब जो हैं वो 21 अक्टूबर को यकीनी तौर पर पाकिस्तान में तशरीफ़ ला रहे हैं। ये हतमी फ़ैसला है, बाकायदा तौर पर अरेंजमेंट हो चुका है। और साथ में वो फरमाती हैं कि मुल्क में जो अफरा तफरी है, मुल्क में जो माली बेज़ाब्तगी है या महंगाई है, उसका तदारुक, उसका सद्देबाब करने के लिए मोहतरम मियाँ नवाज शरीफ जो है वो पाकिस्तान में तशरीफ़ ला रहे हैं। वही आवाम को, पाकिस्तानी कौम को महंगाई के इस दलदल से निकालेंगे। नाजरीन, ये बात जहन में रखिएगा। ये मोहतरमा मरियम नवाज़ साहिबा फरमा रही हैं कि वाहिद पाकिस्तान में बेहतरी का जो सलूशन है वो मियाँ नवाज शरीफ ही हैं। तो हमारी दुआ है, हम ये कहते हैं कि अल्लाह करे नवाज शरीफ साहब खैर व आफ़ियत से पाकिस्तान में तशरीफ़ लाएं। और क्यों कि इस्टेब्लिशमेंट और मियाँ नवाज शरीफ एक पेज पे हैं, तो यकीनी बात है कि आने वाले वक्त में वो प्राइम मिनिस्टर ऑफ पाकिस्तान भी बन जाएंगे। लेकिन उसके बाद देखना ये है कि क्या उनकी प्रायोरिटी जो है वो पाकिस्तान ही होगी या वो अपनी डायरेक्शन जो है वो चेंज कर लेते हैं। ये बात मेरे पाकिस्तानियों आप जहन में रखनी है, क्योंकि अब यही बातें होंगी, यही कुछ कहा जाएगा और आवाम को कन्विंस किया जाएगा कि किसी तरह से आवाम का वोट हासिल किया जाए और इक़्तिदार में आया जाए। ये बात आपने जहन में रखनी है। और दूसरी बात नाज़रीन मैं आपसे ये करूँगा कि पता चला है मुख्तलिफ़ लॉयर्स के फ़ोरम से, मुख्तलिफ़ लॉयर्स की ज़बानी पाकिस्तान में, कि इमरान ख़ान जेल में मौजूद हैं इस वक्त, आपको भी पता है। लेकिन ये उड़ती हुई ख़बर है, अब इसमें कितनी सच्चाई है, कितनी हकीकत है, इस बात का मैं आपसे कोई ऐसी बात नहीं कह सकता। एक
آپ یوں سمجھ لیں کہ مصمم طریقے سے یا مستند ذرائع سے نہیں کہہ سکتا، یہ سنی سنائی باتیں ہیں کہ عمران خان پہ جیل میں تشدد کیا گیا ہے، کہ زد و کوب کیا گیا ہے۔ اب یہ کہاں تک سچ ہے یہ اللہ کی ذات جانتی ہے، میرے پاس اس کے کوئی ثبوت نہیں ہے۔ اگر ایسا ہوا ہے تو انتہائی مذموم ہے، معیوب ہے اور انتہائی گھٹیا فعل ہے۔ اگر ایسا ان کے ساتھ کیا گیا ہے، ایسا نہیں ہونا چاہے۔ ہیومن رائٹس جو کہ پاکستان میں فقدان ہے، کبھی بھی پاکستان میں ہیومن رائٹس نہ کسی کو مل سکتے ہیں، نہ ہی فیوچر میں ملیں گے جس طاقت کے ساتھ پاکستان چل رہا ہے۔ تو تیسری خبر میں نے آپ سے جو شیئر کرنی ہے وہ ہمارے سابقہ انفارمیشن منسٹر، فیڈرل منسٹر رہ چکے ہیں جن کا نام ہے محمد علی دورانی۔ اب دورانی صاحب جو ہے کسی دور میں بہاولپور اسٹیٹ، بہاولپور صوبہ بنانے کا بھی تذکرہ کیا کرتے تھے۔ آج کل ان کی جو ذمہ داری مجھے نظر آ رہی ہے وہ ہے ریفارمر کی، کہ وہ چاہ رہے ہیں کہ کوئی مفاہمت کا راستہ اختیار کیا جائے، پی ٹی آئی کو بھی پیج پہ لایا جائے اور سب کو ایک پیج پہ لا کے باقاعدہ طور پر افہام و تفہیم کے ساتھ الیکشن کروائے جائیں۔ اور یہاں پہ میں نے دورانی صاحب کا جو طریقہ دیکھا ہے وہ اچھی بات ہے، نیگوسیشنز ہونی چاہیے، افہام و تفہیم ہونی چاہیے، لیکن میری ان سے گزارش ہے کہ اگر آپ افہام و تفہیم چاہتے ہیں، اگر آپ مفاہمت ان پارٹیز کے درمیان کروانا چاہتے ہیں تو سیدھی سی بات ہے، آپ ڈائریکٹ بات کریں جا کے اسٹیبلشمنٹ سے۔ اصل تو جو طاقت کا منبع ہے وہ اسٹیبلشمنٹ ہے۔ انہوں نے اگر یس کر دیا تو یس ہو جائے گا، اگر وہ یس نہیں کریں گے تو کچھ بھی نہیں ہوگا۔ آپ پریزیڈنٹ سے مل لیں، آپ پرائم منسٹر سے مل لیں، آپ کسی بھی طاقت سے مل لیں، اس سے نتیجہ تو کچھ بھی نہیں نکلے گا جب تک کہ آپ آرمی چیف کو کانفیڈنس پہ نہیں لیں گے، تب تک جو ہے وہ ایک پیج بن ہی نہیں سکتا۔ کیوں کہ جن کے پاس طاقت ہے، جو طاقت کا سرچشمہ ہے دورانی صاحب، آپ کو بات ان سے کرنا پڑے گی۔ اگر ان سے بات نہیں کریں گے تو یہ تمام تر مذاکرات، یہ تمام تر نیگوسیشن بے مقصد، بے معنی اور بے سود ہیں۔ تو ناظرین، یہ تھی آج کی ویڈیو چند خبروں کے ساتھ۔ اس وقت آپ اپنے ہوسٹ ارشد شاہین کو کینیڈا کے فیڈرل کیپٹل اوٹوا سے اجازت دیجیے اور میری اگلی ویڈیو کا انتظار کیجیے گا۔ تھینک یو ویری مچ۔ اللہ حافظ۔